बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक बार फिर आला अदलिया में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का केस चल रहा है और मैं समझता हूँ कि ये जो एक ना सिर्फ एक तारीख़ी केस है मगर पाकिस्तान की जो तमाम मसाइल है आमरीत के ऊपर जो माजी में 50% ऑफ आवर हिस्ट्री तो हम सिर्फ आमरीत के थ्रू रूल किया गया है और जो हमारा इंसाफ का निज़ाम है, जो हमारा आला अदलिया है, इस इंस्टीट्यूशन का भी जो प्रोग्रेस हुआ है, जो हमारा पार्लियामान का जितना भी इख्तियार और सॉर्ट ऑफ पावर्स बचते हैं, ये तमाम इश्यूज इस केस से जुड़े हुए हैं और उम्मीद यही है कि इंशाअल्लाह ताला वो शख्स जो पाकिस्तान की आइन का बानी है उसको इस आला अदलिया से इंसाफ मिलेगा। वो शख्स जिसने ना सिर्फ इस अदालत का फाउंडेशन स्टोन ले किया मगर वो शख्स जिसने इस पार्लियामान का भी फाउंडेशन स्टोन ले किया, उसका बाकायदा अदालती कत्ल हुआ है। और जैसे आपको मालूम है कि मर्डर के लिए कोई स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशंस नहीं होता। अगर कोई कत्ल हुआ है तो आप ये नहीं कह सकते हो कि 10 साल गुजरे हैं, 50 साल गुजरे हैं, 100 साल गुजरे हैं तो ये अब पुरानी बात हुई है, इस पे बात नहीं हो सकता। ये पुरानी बात हुई है, इस पे इंसाफ नहीं दिलाया जा सकता। हम यहाँ तो एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस सुना जा रहा है तो जज साहिबान ये फैसले करेंगे कि क्या इस प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के थ्रू कि इस केस में क्या इंसाफ किया गया है, क्या शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो अदालती कत्ल था, जो आमरीत का दौर में हुआ था, क्या ये एक सेफ और साउंड जजमेंट है और अगर नहीं तो इसका रेमेडी क्या। और मेरा पूरा उम्मीद है इस आला अदलियत से कि वो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर इंसाफ हमें देंगे और जो दाग इस इदारा पे इस फैसला की वजह से मौजूद है उस दाग को भी धोएंगे। और जैसे चीफ जस्टिस साहब ने खुद कहा था आज कि जो दाग हमारे बाकी इदारों पे है किसी एक शख्स की फैसलों की वजह से, तो इन इदारों से भी वो दाग धोने का एक मौका हमें नज़र आ रहा है। तो उम्मीद ये है कि इस जुडिशल रेफरेंस के थ्रू प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के थ्रू कि कम से कम तारीख दुरुस्त करने के लिए कम से कम ताकि हम एक लाइन इन द सैंड ड्रॉ कर सके कि जो माजी में हुआ है वो ये है और गलत था, आगे जाके मुस्तकबिल ताकि हम मुस्तकबिल की तरफ देख सके और हर कोई ये कह सके कि आगे जाके चाहे हमारा आला अदलिया हो या कोई और इदारा हो, वो इस किस्म का संगीन जुर्म जो है ये दोहराया नहीं जाएगा। तो मैं इस लिहाज से काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि इंशाअल्लाह ताला कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो कत्ल केस है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का ये ख्वाब थी कि अपनी वालिद को वो इंसाफ दिलवाए और ये सदर ज़रदारी का हम शुक्रगुजार हैं कि जब वो सदर थे तो ये रेफरेंस जो भेजा गया उसने एक रास्ता, एक मौका हमें फराहम किया है और उम्मीद ये कि जो इंसाफ
بیٹی کو, بیٹی کی والد کو تو نہیں مل سکا, نواسا کو وہ انشاءاللہ تعالی ضرور انصاف دیا جائے. تو یہی ہمارا امید ہے. اینڈ آئی مسٹ سے کہ یہ تو میں ہر ہیئرنگ پہ آیا ہوں, اینڈ جو انٹلیکچوئل کیریبر ہمارا جسٹسز کے ہے اس پہ میں بہت امپریسڈ ہوتا ہوں کہ جس طریقے سے نہ صرف قانونی لحاظ سے, آئینی لحاظ سے, مگر تاریخ کے حوالے سے وہ سارے جو فیکٹس, جو فگرز, جو پوائنٹس ہیں ایسے ہیں جیسے they're on the tips of their fingers. اور ساتھ ساتھ اس بات کی بھی بہت خوشی مجھے محسوس ہوتا ہے کہ یہ جو کیس سنا جا رہا ہے, پاکستان کی تاریخ میں جو پہلا خاتون سپریم کورٹ کی جسٹس ہے وہ بھی اس کیس میں موجود ہے. تو آپ دیکھیں کہ تاریخ کتنا ایک خوبصورتی کے ساتھ آگے بڑھتا ہے کہ جو لڑائی, جو جد و جہد شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کی, پھر صدر زرداری نے کی, یہاں کبھی بیگم نصرت بھٹو کی کیس کا کوٹ کیا جاتا ہے, تو جد و جہد جو ہے وہ ایک دن پہ مکمل نہیں ہوتا, یہ مسلسل کرنا پڑتا ہے, اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرنا چاہیے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور انصاف کیا جائے گا. ایک منٹ اب میں علی فرقان جوہی صاحب سے یا علی فرقان ایک پلیز ان کو مت کم آن, لیٹ دیم ڈو ون بائی ون. اٹھایا گیا ہے کہ اگر سپریم کورٹ بھٹو کی قتل کو جو ہے پھانسی کو تو آپ اس کے قصاص یا ریمیڈی کا مطالبہ نہیں کریں گے؟ قصاص اور ریمیڈی کو تو سوال ہی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ جو بھی فیصلہ دے, اگر آپ اس بات مانتے ہو کہ قتل کا کوئی اسٹیٹیوٹ آف لمیٹیشنز نہیں ہے, تو ایک جو طریقہ جو ہم ریمیڈی نکال رہے ہیں وہ تو جوڈیشل ریفرنس کا ہے. جو میرے نظر میں ایک دوسرا ایونیو موجود ہے میرے لیے کہ سپریم کورٹ کا اس اوپینین کا جو بھی ہو, یہ فیصلہ دے یا نہ دے, اس بات پہ میرا خیال میں لیگل کمیونٹی اور اپنے لائرز کو غور کرنا چاہیے کہ اگر قتل کا کوئی اسٹیٹیوٹ آف لمیٹیشنز نہیں ہے, تو اگر میں آج جا کے ایف آئی آر کاٹوں کہ قتل ہوا ہے, اور اس قتل میں فلاں صاحب کچھ زندہ ہے کچھ نہیں, لیکن وہ تمام لوگ اس قتل میں ملوث ہے, then what's stopping the judiciary of Pakistan from pursuing the case of the murder of Shahid Zulfikar Ali Bhutto? اس پہ دیکھتے ہیں جوڈیشل ریفرنس کیسے جاتا ہے, مگر میں ضرور اس بات پہ سوچ رہا ہوں, اس بات پہ غور کر رہا ہوں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جوڈیشل ریفرنس میں وہ لیگل ایونیو نہیں ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کویسچن آف لا یا اوپینین وہ جوڈیشل ریفرنس سے ایڈریس نہیں ہو سکتا ہے, تو پھر میرے پاس ضرور یہ دوسرا طریقہ کار ہے کہ قصاص میں کیوں مانگوں, میں تو انصاف مانگوں گا. اور اسلامی جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ an eye for an eye, تو یہ بات بہت دور تک چلا جائے گا. پریفرنس تو ضرور ہمارا یہ ہے کہ جوڈیشل ریفرنس سے ہم نہ صرف اپنا تاریخ کو درست کریں, مگر جو جیسے چیف جسٹس صاحب کہہ رہا تھا عدالت میں کہ جو پاکستان کی مستقبل ہے وہ مستقبل ہم روشن دیکھنا چاہتے ہیں, اس مستقبل میں ہم جمہوریت کو طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں, اس مستقبل میں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ادارے, چاہے وہ ہمارا سپریم کورٹ یا دوسرے ادارے, ان سب کو اس قسم کی جو داغ ہے, اس قسم کی داغ نہ لگیں. تو وہ ایک جو آپشن ہم پرسیو کر رہے ہیں وہ تو جوڈیشل ریفرنس کا ہے, مگر جو ساتھ ساتھ میرا خیال میں, اگین میں تو لائر نہیں ہوں بدقسمتی سے, مگر میری نظر میں کہ اگر ہمارا خاندان
ایک قتل کا ایف آئی آر بھی کاٹے تو وہ قتل کا ایف آئی آر ساؤنڈ ہوگا اور وہ جو لیگل پروسیس ہے وہ اس طریقے سے بھی ایکسپلور کیا جا سکتا ہے. ذوالفقار اس کے بعد آپ ذوالفقار جب تک کنڈی صاحب آپ کی طرف نہیں بھیجے گا مطلب میں تو نہیں, یہ بھی اگر بتائی چلتے تو میں مجبور ہو کے پھر آپ کی طرف آتا ہوں. جی گرمانی صاحب. میں تو امپیشنٹ نہیں ہوں, میں بہت پیشنٹ ہوں. آئی انڈرسٹینڈ آپ کا جو پوائنٹ ہے یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے کہ اگر دوسروں کے کیسز ڈیلے نہیں تو ہمارے کیوں, لیکن اب ڈیلے ہو گیا, الیکشن گزر گیا, اور میں چیف جسٹس صاحب کا اور عدالت کا شکر گزار ہوں کہ نہ صرف یہ کیس سن رہے ہیں پر اب الیکشن کے بعد یہ آئی ڈونٹ نو بٹ one of the first cases, if not the first case, one of the first cases is this case they're listening to. تو اتنا آپ کو سپیس دینا چاہیے. متہولہ صاحب. بلاول صاحب بات یہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کی اتنی بڑی قربانی کے بعد آج تو ملک میں جمہوریت ہونی چاہیے, مگر آج بھی آپ سمیت تمام سیاستدان اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سمجھوتے کرتے ہیں حکومت میں آنے کے لیے. جس اسٹیبلشمنٹ نے کیا آج اسٹیبلشمنٹ مضبوط نہیں ہے؟ جان صاحب آپ کا کیا ثبوت ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ مقصود ہے؟ تمام سیاستدان نہیں تمام پہ نہ کے آپ نے تمام میں مجھے شامل کیا ہے. آپ نے انٹرنیشنل میڈیا پہ اور نیشنل میڈیا, ایکسکیوز می لیٹ می میک مائی پوائنٹ, آپ نے نیشنل میڈیا پہ اور انٹرنیشنل میڈیا پہ ایک ثبوت دیے بغیر یہ الزام مجھ پہ لگایا کہ میں سودا کر رہا ہوں. تو اب عدالت میں ہم کھڑے ہیں, آپ اگر آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے تو وہ بتائیں, اگر ثبوت ہے تو مجھے بتائیں کہ کون سا ثبوت ہے کہ میں سودا کر رہا ہوں. کیا ثبوت ہے؟ سوال سر ادھر سوال ثبوت کرنے میں کسی چیز پہ سودا کیا ہے. آپ نے مجھے ایسے ہی نہیں چلتا, ایسے ہی نہیں چلتے. جب آپ جرنلزم کرتے ہو تو آپ کو جرنلزم کے بھی اصولوں کو پہ کھڑے ہونا چاہیے. اگر کوئی مولانا یا کوئی اور کوئی بات کرتا ہے تو آپ ان سے پوچھیں. میرے اوپر الزام لگانے سے پہلے آپ وہ ثبوت پیش کریں کہ اگر میرا ملاقات ہوا بھی صحیح تو کیا اس ملاقات میں جمہوریت اور آئین کا بات کر رہا تھا یا میں اپنے آپ کا بات کر رہا تھا. سر وہ آپ کے اوپر ہے یا میرے اوپر ہے, وہ دوسرے سوال ہے نا, بس سودا اس کا نہیں بنتا ہے. تو آپ اگر یہ الزام لگا رہے ہو تو آپ بڑے مہربانی ثبوت لے کر آئیں, ورنہ آپ سے یہ امید نہیں تھا کہ آپ بغیر کسی ثبوت کے ساتھ میرے اوپر کوئی الزام لگا. تھینک یو متی. سوال ہے, میرا نام مدثر حسین ہے, میں خیبر ٹی وی سے ہوں. کویشچن آپ سے یہ ہے, while you were campaigning آپ مسلسل نون لیگ کے خلاف بول رہے تھے, بٹ ناؤ گورنمنٹ سازی کا مرحلہ ہے اینڈ یو آر لائکلی ٹو سپورٹ دیم. ڈونٹ یو تھنک کہ یہ جو موقف میں تضاد ہے یہ انجسٹس ہے ووٹرز کے ساتھ؟ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک میرا کیمپین کی بات ہے, میں اپنے کیمپین کے مطابق تو چل رہا ہوں, اور اگر میں الیکشن جیت جاتا اور میں سنگل لارجسٹ پارٹی ہوتا تو بھئی آپ کو بھی کہہ سکتا تھا اور آپ کو بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ میرا مینڈیٹ ہے, کسی اور کا نہیں ہے. مگر آپ عوام کا دانش مندی, عوام کا شعور یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کے عوام نے کسی ایک جماعت کو وہ اکثریت ہی نہیں دی, وہ تعداد ہی نہیں دیا کہ وہ اپنے طور پہ حکومت کرے. تو یہ عوام کا جو میسج ہے, وہ پیغام کیا بھیجنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ملک کوئی ایک جماعت نہیں چلا سکتے اور آپس میں مل کے فیصلہ سازی کریں. وہ کسی ایک کو اختیار نہیں دے رہے ہیں, نہ پی ٹی آئی کو, نہ نون لیگ کو, نہ پیپلز پارٹی کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کہ اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ کو بھی ملنے پڑیں گے دوسرے لوگوں کے ساتھ, اور نون لیگ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بھی کرنا ہے تو آپ کو بھی ملنا پڑیں گے دوسرے لوگوں کے ساتھ. اور اس کو اس پروسیس کو, جمہوریت میں اس پروسیس کو آپ کمپرومائز کہتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو سیاسی جماعتیں کوئی اتحاد بناتے ہیں تو they'll have to be a give and take. کسی کا 1-2 پوائنٹس مانے جائیں گے, کسی اور کا 2-3 پوائنٹس مانے جائیں گے, اور آپ جو اس کو
जमहूरियत की कमी में या मेरा किसी कमी में पेश करने की कोशिश कर रहे हो, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल बरक्स है। और हकीकत ये है कि पाकिस्तान के अवाम ने एक ऐसा फ़ैसला दिया है जिस पे अब मजबूरन तमाम स्टेक होल्डर्स, ख़ास तौर पे जो सियासी जमातें हैं, उनको आपस में मिल बैठ के कंसेंसस बनाना पड़ेगा ताकि हम ना सिर्फ जमहूरी निज़ाम को बचा सके, अपना पार्लिमानी निज़ाम को बचा सके, अपना वफाक को बचा सके, अपना मीशत को बचा सके, मगर जो वाहिद तरीका है इस पूरा कश्मकश में, इस पूरा तकसीम में, जो वाहिद तरीका है कि हम इससे निकले, वो डायलॉग और कॉम्प्रोमाइज़। किरण किरण खातून एक रही सवाल ये है कि आप पाकिस्तान की कह रहे हैं कि मफाद के लिए हम नून लीग का तो साथ दे रहे हैं, लेकिन अभी 12 दिन हो चुके हैं इलेक्शंस को हुए हुए, लेकिन अभी तक हुकूमत साजी का मरहला कंप्लीट नहीं हुआ। बता सकते हैं कौन सी ऐसी रुकावट है? आपका सवाल बहुत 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 अच्छी सवाल है और यही हम उम्मीद रखते हैं, खासतौर पर फीमेल जो रिपोर्टर्स हैं कि वो मर्दों से तो बेहतर ही परफॉर्म करें। अब आपकी सवाल बहुत तगड़ी है। इसके दो कंपोनेंट्स हैं कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि 10 दिन हो चुके हैं और जो हम पाकिस्तान में या 11-12 दिन शायद, और जो पाकिस्तान का पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पे सवालात उठ रहे हैं, लेजिटिमेसी इलेक्शन प्रोसेस पे सवालात उठ रहे हैं, और जितना जल्दी हुकूमत साजी का अमल मुकम्मल हो जाता उतना ही बेहतर। जहाँ तक पीटीआई की सवाल है, ये तो एक बहुत मज़े की बात है कि वो तो टेक्निकली तो सबसे सिंगल लार्जेस्ट तो वो है, मगर वो कहते हैं कि हम किसी से बात नहीं करेंगे। तो अगर वो सिंगल लार्जेस्ट है और किसी से बात नहीं करेंगे, मतलब तो वो हुकूमत नहीं बनाते ही। दूसरी तरफ हमारा नून लीग है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फैसला किया, सीसी के बाद मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जो हमारे पास आए हैं, दूसरे तो आए ही नहीं ना, तो जो हमारे पास आए हैं फिर उनके साथ हम मिलकर बात करते ही हैं। मगर अब अगर मैंने मुस्लिम लीग को वोट देना है तो मैं अपने टर्म्स में मुस्लिम लीग को वोट दूंगा ना। मैं नून लीग के टर्म्स पे आके नून लीग को वोट कैसे दे? तो अब मैं समझता हूँ कि जो हमारा डायलॉग कमेटी है, ये जो सुस्तरवी है, ये जो डिले हुआ है, ये जिस डायलॉग कमेटी की नॉन सीरियसनेस की वजह से है, और इस नॉन सीरियसनेस का नुकसान मुझे तो नहीं हो रहा है, ये नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है, पाकिस्तान की जमहूरियत का हो रहा है। और जितना जल्दी ये हल हो तो मेरा ख्याल में स्टेबिलिटी के लिहाज से, आने वाले गवर्नमेंट के लिहाज से बेहतर होगा। मगर दूसरे के जल्दी होगा, मेरा अपना और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई जल्दी नहीं है। हम अपना मौक़िफ़ पे कायम है, ना ही हम अपना मौक़िफ़ तब्दील कर रहे हैं। अगर किसी और ने अपने मौक़िफ़ तब्दील करना है तो प्रोग्रेस हो सकता है। अगर कोई अपना मौक़िफ़ तब्दील करने के लिए तैयार नहीं है तो मुझे फिर एक बहुत ख़तरनाक स्टेलमेट नज़र आ रहा है, और उस स्टेलमेट के नतीजे में जो होगा वो ना पाकिस्तान की, मैं जानता नहीं हूँ कि एग्जैक्टली क्या होगा, मगर इतना आपको बता सकता हूँ कि वो ना पाकिस्तान की जमहूरियत का फ़ायदा में होगा, ना पाकिस्तान की मीशत का फ़ायदा में होगा, ना पाकिस्तान की वफाक का फ़ायदा में होगा, और ना हमारा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का फ़ायदा में होगा। सुमरो सुमरो साहब सुमरो साहब एक मिनट सुमरो साहब ऐसे नहीं कर सकता ना इनको। एक सेकंड भाईजान, थैंक यू। आपको शायद पसंद नहीं है मेरा बातचीत, तो मैं चलता हूँ। अगर एक सुमरो नहीं होगा साहब तो मैं नहीं ले रहा हूँ सवाल, तो चलो जाता हूँ, आप कैमरे से चलता हूँ फिर। मेरा क्या है? सर, तो सुन चाहते लो। हो मेरा इंटरव्यू, सुन लो चाहते हो साहब। प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो एक एक करके पूछे, वरना मैंने ये केस सुनना है, मैं जाता हूँ। रेफरेंस जो है वो एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन में सुप्रीम कोर्ट में आया था। अगर इस एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन को यूज करते हुए सुप्रीम कोर्ट वापस अपनी एडवाइस सदर के पास भेजती है, तो आप मौजूदा सदर से कोई अच्छाई की उम्मीद रखते हैं? जहाँ तक मैं आई डोंट सी दिस हैपनिंग। ये सुप्रीम कोर्ट क्यों भेजेगा वापस, मेरा नहीं ख्याल में कि वापस जाएगा।
جہاں تک اس صدر سے کیا امید رکھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ اب اس سٹیج پہ جو صدر صاحب اب کوئی ایسا فیصلہ نہیں دے گا جس سے میں ناراض ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ.